हेलो दोस्तों, 3 अप्रैल 2016 को इंटरनेशनल कंजर्वेशन ऑफ इन्वेस्टिगेटिव ने 11.5 मिलियन खुफिया दस्तावेज़ात जो बाद में ICIJ जर्नलिस्ट पनामा पेपर्स के नाम से मशहूर हुई, आवाम के लिए दस्तयाब। पनामा की कानूनी फर्म मोसाक फोंसेका से हासिल करदा दस्तावेज़ात कई दूसरे ममालिक में दीगर अवामी शख्सियात के बारे में दीगर इंकशाफात के अलावा इन 8 ऑफशोर कंपनियों की तफसीलात भी शामिल थी जिनका तल्लुक पाकिस्तान के उस वक्त के मौजूदा वजीर आज़म नवाज शरीफ के खानदान से था। इनके भाई शहबाज शरीफ जो के मौजूदा वजीर आला थे। ICIJ के मुताबिक शरीफ के नवाज शरीफ के बच्चे मरियम नवाज, हसन नवाज और हुसैन नवाज कई कंपनियों के मालकान थे या इन्हें लेन देन की इजाजत देने का हक के रिकॉर्ड ने बच्चों को 4 ऑफशोर कंपनियों से जोड़ दिया। कंपनियों ने 2006 से 2007 तक लंदन में लग्जरी रियल एस्टेट हासिल किए। लीक होने वाले पनामा पेपर के मुताबिक ये जायदाद 30.8 मिलियन तक के कर्जों के लिए जमानतें। ये जो 4 कंपनियां थी इनमें नेस्को लिमिटेड, नेल्सन होल्डिंग लिमिटेड, चैम्बर ग्रुप इंटरनेशनल और हैंगन प्रॉपर्टी होल्डिंग लिमिटेड के नाम से। दोस्तों, बढ़ती हुई तनकीद का सामना करते हुए नवाज शरीफ ने 5 अप्रैल 2016 को मुल्क-गिर खिताब में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के एक रिटायर्ड जज की सरबराही में जुडिशल कमीशन की तश्कील का ऐलान किया। ताहम साबिक चीफ जस्टिस तसद्दुक हुसैन जिलानी, नासिरुल मुल्क, अमीरुल मुल्क, मलिक मेंगल, साकिर अली और तनवीर अहमद खान सब ने हिस्सा लेने से इनकार कर दिया और कोई कमीशन भी नहीं बनाया गया। वफाकी हुकूमत की अपोजिशन जमातें जैसे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ अपने टर्म्स ऑफ रेफरेंस पर गुफ्तगू-शनीद करते हुए कमीशन बनाने के लिए पुरअज़म रही। 22 अप्रैल 2016 को एक दूसरे खिताब में नवाज शरीफ ने ऐलान किया कि अगर वो कसूरवार साबित हुए तो वो मुस्तफ़ा हो जाएंगे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अनवर ज़ाहिर जमाली ने इस इलाके में वसी खुलेआम इस्तिलाहात और कानून के महदूद दायराकार का हवाला दिया और दांतों के बगैर कमीशन बनाने से इनकार कर दिया जो कोई मुफीद काम नहीं करेगा। वजीर आज़म नवाज शरीफ की तकरीर ये थी। 16 मई 2016 को पाकिस्तान की कौमी असम्बली से टेलीविजन खिताब से नवाज शरीफ ने जुडिशल कमीशन के क़याम के लिए टर्म्स ऑफ रेफरेंस का मसवदा तैयार करने के लिए एक मुश्तरका कमेटी बनाने की तजवीज़ दी। उन्होंने कहा कि वो एहतसाब से नहीं डरते। अपोजिशन की शख्सियात को तनकीद का निशाना भी बनाया और कहा कि आप बंगलों में रहने वाले, हेलीकॉप्टर और सफर करने वाले मुझ पर बदतमीजी का इल्जाम लगा रहे हैं। क्या वो कौम के सामने बता सकते हैं कि उन्होंने ये सारा पैसा कैसे कमाया और न टैक्स देते हैं? अपनी तकरीर में नवाज शरीफ ने कहा कि वो लंदन फ्लाइट्स के बारे में हवा साफ करेंगे लेकिन इस मौजू पर वापस नहीं आए। उन्होंने इस बात का यादा भी किया है कि फ्लैट जद्दा स्टील मिल के फरोख्त से हासिल होने वाली रकम से खरीदे गए थे जो इनके वालिद के थे। बाद में नवाज शरीफ ने अपनी 16 मई की तकरीर के दौरान मुतजाद बयान के इल्जामात को मदूद और कहा कि कतरी शाही खानदान के साथ अपने खानदान के कारोबारी रवाबत के हवाले से कोई भी हवाला छोड़ दिया। दोस्तों, इसके नतीजे में अपोजिशन का रद्द अमल ये था कि नवाज शरीफ की तकरीर के बाद PTI के चेयरमैन इमरान खान ने अपने वकील नईमुल हक बुखारी के जरिए 29 अगस्त 2016 को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक दरख्वास्त दायर की जिसमें नवाज शरीफ को बतौर वजीर आज़म और पाकिस्तान की कौमी असम्बली के रुकन के तौर पर नाअहल करार देने का मुतालबा किया गया। अवामी मुस्लिम लीग के शेख रशीद अहमद और जमात इस्लामी के सिराजुल हक समेत दीगर सियासी रहनुमाओं ने भी दरख्वास्त की हमायत का इजहार किया। इसने नवाज शरीफ के बच्चों और इनके दामाद मोहम्मद सफदर और उनकी बहनोई और मौजूदा वजीर खजाना इसहाक डार को भी निशाना बनाया। PTI कारकुनों ने धरना दिया। 30 सितंबर 2016 को लाहौर के करीब रायविंड में नवाज शरीफ की निजी रहायशगाह के बाहर इमरान खान ने बाद में अपने हामियों से इस्लामाबाद को लॉकडाउन करने का मुतालबा किया और इस वक्त तक करते रहने का कहा कि जब तक कि नवाज शरीफ इस्तीफा नहीं दे देते या खुद को एहतसाब के लिए पेश नहीं कर। दोस्तों, केस की समाअत
کے لیے عدالت کا ابتدائی 5 رکنی بینچ چیف جسٹس جمالی کی سربراہی میں تھا اور اس میں چیف جسٹس آصف سعید کھوسہ، جسٹس امیر ہانی مسلم، جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال اور جسٹس آصف سعید کھوسہ شامل تھے۔ عظمت سعید اور اعجاز الحسن بھی ان کے ساتھ۔ سماعت 1 نومبر 2016 کو شروع ہوئی۔ پی ٹی آئی رہنما پاکستان کی نمائندگی کر رہے تھے عمران خان۔ ان کے وکیل نعیم بخاری اور حامد خان نے نواز شریف اور ان کے بچوں کے وکیل سینئر وکیل سلمان اسلم بٹ اور اکرم شیخ۔ عدالت نے جماعت اسلامی کے رہنما سراج الحق اور شیخ رشید احمد سمیت دیگر اپوزیشن شخصیات کی جانب سے دائر اضافی درخواستوں میں بھی منظوری دے دی۔ اپنے جواب میں نواز شریف کے وکلاء اسلم بٹ اور شعیب رشید نے بینچ کو بتایا کہ اگرچہ ان کے بیرون ملک جائیدادیں ہیں، تاہم حسن اور حسین نواز کئی دہائیوں سے قانونی طور پر کاروبار چلا رہے ہیں۔ مریم نواز اپنے والد پر منحصر نہیں ہے اور نہ ہی وہ اس کی بینیفیشری اونر ہے۔ حالانکہ انہوں نے حوالہ بھی دیا ہے کہ آف شور کمپنیاں نیلسن اور نیسکول، لیکن جسٹس کھوسہ کے بینچ کو مطمئن کرنے کے لیے وکیل کی ضرورت تھی کہ رقم قانونی طور پر کمائی اور منتقل کی گئی۔ عدالت نے پی ٹی آئی کے شواہد کے معیار پر بھی سوال اٹھایا۔ جسٹس سعید نے ریمارکس دیے کہ اخباری تراشے صرف اشاعت کے لیے اگلے دن پکوڑے بیچنے کے لیے اچھے۔ دوستو، عدالت نے مشاہدہ کیا کہ قطری شاہی خاندان حمد بن جاسم بن جابر الثانی کے لکھے گئے خط نے وزیر اعظم کے عوامی موقف کو مکمل طور پر تبدیل کر دیا ہے۔ 14 نومبر 2016 کو نواز شریف کے وکیل وقاص شیخ نے ڈرامائی طور پر 2007 سے 2013 تک قطر کے وزیر اعظم حماد بن جاسم بن جعفر الثانی نے کا لکھا ہوا خط تیار کیا۔ نواز شریف کے والد میاں محمد شریف اور میرے والد جاسم کے ساتھ دیرانہ کاروباری تعلقات جو میرے سب سے بڑے بھائی کے ذریعے مربوط ہوئے۔ میاں شریف نے قطر میں الثانی خاندان کے ریئل اسٹیٹ کے کاروبار میں ایک خاص رقم لگانے کی خواہش ظاہر کی۔ میں اس وقت سمجھ گیا تھا کہ تقریباً 12 ملین درہم کی مجموعی رقم میاں شریف نے دی جو دبئی میں کاروبار کی فروخت سے حاصل کی گئی۔ 4 فلیٹس کے لیے ایون فیلڈ ہاؤس، پارک لینڈ، لندن اور رجسٹرڈ 2 آف شور کمپنیوں کی ملکیت میں، جبکہ ان کے بیریئر شیئر سرٹیفکیٹ قطر میں رکھے گئے تھے۔ یہ ریئل اسٹیٹ کے کاروبار سے حاصل ہونے والی آمدنی سے خریدے گئے۔ مجھے یاد ہے کہ میاں محمد نواز شریف اپنی زندگی کے دوران یہ خواہش رکھتے تھے کہ فائدہ اٹھانے والے ریئل اسٹیٹ کے کاروبار سے ان کے سرمایہ کاری اور منافع ان کے پوتے حسین نواز شریف کو ہونا چاہیے۔ جسٹس کھوسہ نے کہا کہ اس دستاویزات نے وزیر اعظم کا عوامی موقف مکمل طور پر تبدیل کر دیا ہے۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ میاں محمد شریف نے اپنی 16 مئی کی تقریر میں قطری خط کا ذکر کیوں نہیں کیا، تو بٹ صاحب نے جواب دیا کہ یہ قانونی شہادتیں نہیں تھی بلکہ محض سیاسی بیانات تھے۔ منی ٹریل نواز شریف کے وکیل بٹ نے وضاحت کی کہ اس وقت کاروباری خاندان نے کاغذ کی پرچیوں پر لین دین کیا جو خلیجی خطے میں عام رواج ہے۔ سرمایہ کاری کے وقت یہ میرے والد اور جناب محمد شریف کے درمیان دیرینہ تعلقات کو دیکھتے ہوئے ان کے لیے آپس میں کاروبار کرنے کا ایک روایتی طریقہ تھا۔